बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से बाद अस्सलाम वालेकुम। मैं कोशिश हर वक्त यही करता हूँ कि कोई अच्छी बात ढूंढ कर आप तक पहुँचाऊँ। सवाल तो आप करते हैं, मुझे खुशी होती है। मेरा नंबर जो है उस पर जो मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में नंबर भी लिखता हूँ, लोग अपने मसाइल का हल पूछते हैं, वो बात अपनी जगह पे है। लेकिन बाज़ चीज़ें होती हैं जिस पे कुछ कन्फ्यूजन सा होता है, या मैं चाहता हूँ कि लोगों को दीन की आगाही मिले। जैसे आज मैं बात करना चाहूँगा, एक साहब ने मेरे साथ काफ़ी तवील बहस की ओवरसीज़ बैरून मुल्क से। तो उन्होंने ये फरमाया कि आप नमाज के बाद दुआ करते हैं? तो मैंने कहा जी बिल्कुल करते हैं। हम नमाज के बाद दुआ करना लाजमी समझते हैं। हम 5 दफ़ा सजदा रेज़ होते हैं, तो उसके बाद अपना हक, अपनी मजदूरी लेनी तो बनता है। मैंने फिर उनको एक मिसाल दी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह ताला का घर तामीर किया अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर, तो उन्होंने भी कहा था, ए अल्लाह, मैंने तेरे घर की तामीर की है, मुझे मेरी मजदूरी, मेरा मुआवजा चाहिए। तो अल्लाह ताला ने खुश होकर फरमाया कि ए इब्राहीम, जब तक ये घर रहेगा, तेरे हाथ से तामीर किया हुआ घर, क़यामत तक इस घर का तवाफ़ होता रहेगा, ये तेरा इनाम है। तो उनको अगर मिल सकता है तो हम भी सवाब के हकदार हैं। और जितना हम अल्लाह ताला से रजू करेंगे, बार बार रजू करेंगे, तो आपको पता है क्या फ़ायदा होगा? आपको ना कुछ आने वाले वक्त के अच्छे अच्छे इशारे भी मिलना शुरू हो जाएंगे, अच्छे अच्छे इशारे भी मिलना शुरू हो जाएंगे। और आप उस पर हैरान होंगे कि आप कुछ लोगों को आपने देखा होगा कि वो बात करते हुए कहते हैं, ये बात तो मुझे चंद दिन पहले इसका इशारा महसूस हो रहा था, मैं महसूस कर रहा था। तो इस तरह की बातें करते हैं। ये वो लोग नेक लोग होते हैं, या कोई ऐसा कोई नेक अमल उन्होंने कर लिया होता है कि अल्लाह ताला को पसंद आ गया होता है। तो वैसे भी आपको एक बात बताऊं कि जब आप एक दुकान पे बार बार जाते हैं कोई ख़रीदारी करने के लिए, तो आपकी शनासाई हो जाती है, वो आपसे प्यार करता है, वो कहता है ये तो मेरा गाहक है, ये मेरे पास बार बार आता है, ये मेरा सच्चा साथी है, मुझसे प्यार करता है, हर किस्म की ख़रीदारी के लिए मेरे पास आता है। तो इसी तरह ना वो फिर अल्लाह ताला उसको जब बार बार उस अल्लाह ताला से रजू करता है, तो फिर अल्लाह ताला उसको कुछ चीज़ों के इशारे देना शुरू कर देते हैं। और फिर जब अल्लाह ताला से आप हम कलाम होते हैं तो बहुत ही प्यारा लगता है। सरगोशियों में अल्लाह ताला से बातें करें, सरगोशियों में अल्लाह ताला से बातें करें। मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ, ये सच्चा वाक़या है। जिन्होंने पुरानी तारीख़ पढ़ी है उन्हें इस बात के बारे में पता होगा कि एक शख्स थे जो बहुत नेक इंसान थे, बहुत नेक इंसान थे। यानी मेरा ख़्याल है कि जो मैंने तारीख़ी कुतब में पढ़ा है, कोई 80 साल पुराना वाक़या है, इससे शायद इससे भी ज़्यादा पुराना वाक़या है। उस वक्त पाकिस्तान हिंदुस्तान इकट्ठे ही थे। तो उन्होंने हज भी बड़ी मुश्किल से किया, बड़ी शौक़ और ज़ौक़ के साथ किया। तो उसके बाद वो 5 वक्त के नमाजी भी थे, तहज्जुद गुज़ार भी थे, बारिश भी थे, और किसी का हक़ नहीं मारते थे, लोगों का भला करते थे। सब कुछ उनका बड़ा शानदार था, एक आइडियल मुसलमान थे। तो उनको अपने पोते के लिए कोई सेहतयाबी के लिए या क्या मसला था, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, अल्लाह ताला से दुआ की और रोते रहे, अल्लाह ताला के आगे रोते रहे। तो वो रोज़ दुआ करें, हर नमाज के बाद दुआ करें, लेकिन उनकी दुआ कबूल ना होती थी। हत्ता कि इतना रोते कि उनकी बारिश मुबारक जो है वो आंसुओं से तर हो जाती, लेकिन दुआ कबूल नहीं होती। सवाब तो उन्हें ज़रूर मिलेगा, इनाम भी मिलेगा, लेकिन दुआ कबूल नहीं हो रही थी। तो उनका एक
زمینوں پہ کھیتوں پہ کام کرنے والا ان کا ملازم وہ آیا اور پوچھا کہ کیا بات ہے. انہوں نے کہا جی یہ بات ہے اور میں اس لیے روز اللہ تعالیٰ کے آگے التجا کرتا ہوں, روتا ہوں اب اپنے پوتے کے بارے میں جو بھی مسئلہ تھا, تو وہ کام نہیں ہوتا. اب وہ شخص جو اتنا دیندار نہیں تھا, اتنا وہ نمازی پرہیزگار متقی یہ نہیں تھا, وہ محنت مزدوری کرنے والا انسان تھا, تو وہ بڑا پریشان ہوا. اس نے کہا آپ کی مجھے پریشانی کا احساس ہو گیا ہے. تو وہ اس نے اسی وقت وضو کیا, 2 رکعت نماز نفل برائے حاجت ادا کی اور اللہ تعالیٰ کے آگے ہاتھ اٹھائے, دعا کی اور دعا قبول ہو گئی. اب بتائیں وہ ایک بندہ جس نے جو 5 وقت کا نمازی بھی نہیں ہے, تہجد گزار بھی نہیں ہے, اتنا کوئی دین کو سمجھتا بھی نہیں ہے, لیکن اس کی دعا قبول ہو گئی. اب دونوں میں فرق کیا ہے وہ میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. وہ آپ سمجھ گئے تو سمجھ لیں آپ نے کچھ پا لیا آج. وہ کیا ہے, دونوں میں ایک چیز کی کمی ہے, صرف ایک چیز کی کمی, اور وہ ہے یقین کی. وہ جو بزرگ تھے ان کو یقین نہیں تھا کہ میری دعا قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی, وہ روتے تھے. جبکہ وہ جو ان کا ملازم تھا اسے یقین کامل تھا کہ میری دعا قبول ہونی ہی ہونی ہے, تو وہ دعا کرتا تھا. اس نے اس سے دعا کی اور دعا اس کی قبول ہو گئی, اس لیے کہ اسے یقین تھا کہ میں اللہ کے آگے سجدہ ریز ہو گیا ہوں, اللہ تعالیٰ دعا قبول کرنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ میری دعا قبول کریں گے, اور دعا قبول ہو گئی. تو آپ بھی اپنی دعاؤں کو میں یقین کو شامل کریں, بغیر یقین کے, بغیر بھروسے کے, بغیر اس طرح کیے دعا مت کرے. غفلت بری دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں فرماتے. انعام ملے گا, ضرور ملے گا, کچھ نہ کچھ کا نعم البدل مل جائے گا, اگلے جہاں انعام ملے گا, کچھ نہ کچھ آپ کو ضرور عطا ہوگا. لیکن جو آپ مانگ رہے ہیں, پرٹیکولرلی جو چیز مانگ رہے ہیں, وہ شاید آپ کو نہ ملے. تو یہ بات میں آپ کو سمجھانا چاہتا تھا. امید ہے کہ آپ کو باجی میری بات سمجھ آ گئی ہوگی. صرف یہ ہے کہ اپنی دعاؤں میں یقین کو شامل کیجئے. میں نے بعض لوگوں کو دیکھا ہے کہ نماز پڑھتے ہیں, سلام پھیرا, اٹھ کے چلے جاتے ہیں, دعا نہیں مانگتے. دعا مانگا کریں, آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ سرگوشیوں میں کریں, ہاتھ اٹھائیں, دعا کریں, اللہ تعالیٰ سے مانگیں. اللہ تعالیٰ عطا کرنے والے ہیں, عطا کرنا اللہ تعالیٰ کی شان ہے. وہ ستار ہے, وہ غفار ہے, قادر مطلق ہے, مالک الملک ہے, ہر چیز پہ قادر ہے, ستار ہے, غفار ہے. وہ مانگ کے تو دیکھیں. میں نے تو بعض لوگوں کو دیکھا ہے کہ نعوذ باللہ اس طرح دعا کرتے جیسے اللہ تعالیٰ کو حکم دے رہے ہیں. ایسا نہیں. اللہ تعالیٰ کو عاجزی پسند ہے. عجز و انکساری کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اگر دیکھیے مجھے بہت سارے لوگ یہ باخدا یہ جو میرے ریگولر سبسکرائبر ہیں, وہ مجھے اکثر کہتے ہیں کہ آپ کیوں نہیں یہ کہتے کہ میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں. تو میں کہتا ہوں جس کو دین کی طلب ہوگی وہ ضرور رابطہ کرے گا, وہ دوسرے کو بتائے گا, وہ اگلے کو بتائے گا, جس کا جی چاہے گا کرنا وہ کر لے. تو ایک صاحب ہیں, ان کے پرزور نہیں میری بیٹیوں کی طرح ہیں, انہوں نے بڑا زور دیا ہے کہ آپ ایک دفعہ ریکویسٹ تو کر کے دیکھیں. تو ٹھیک ہے جی, آپ میں اپنی بیٹی جو ہے اس کی بات کو انکار نہیں کرتا. تو آپ سے کہتا ہوں کہ آپ دل چاہے, اگر میں یہ بھی کہوں گا دل چاہے تو میرے اس یوٹیوب چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیے, اور کمنٹس بھی کیا کریں. کمنٹس آپ کے بہت کم آتے ہیں, کالز زیادہ آتی ہیں. انشاءاللہ کل پھر ایک اچھی پیاری سی بات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. امید ہے آج کی باتیں آپ کو پسند آئیں گی اور آپ اس پر عمل پیرا بھی ہوں گے. کل تک اجازت دیجیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.